पाक अफगान सरहद पर अफगान फोर्सेस की शरंगेजी, पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब, 19 पोस्टों पर कब्जा कर लिया। दर्जनों अफगान फौजी और खारजी मारे गए। आर्टिलरी और इन्फेंट्री का भरपूर इस्तेमाल। फितनतुल खारिज का मरकज खरशर फोर्ट मलिया में कमी गाह से आग के शोले उठने लगे। मनोजब्बा कैंप, बटालियन हेडक्वार्टर और दरानी कैंप पर कामयाब ड्रोन हमले। 50 से ज्यादा तालिबान सिपाही और खारजियों के हलाक होने की इत्तलात। चागी के करीब शिद्दत पसंदों के गढ़ परामचा सेक्टर का अफगानी शहीदान पोस्ट, राख का ढेर, दौरान मेला और तुर्कमानजई कैंप भी उड़ा दिए गए। लियोबंद, कला अब्दुल्ला और खरलाची सेक्टर में मुतादिद पोस्ट निशाना। जंडोसर पोस्ट तबाह होने की वीडियो सामने आ गई। अफगान फोर्सेस बौखलाहट का शिकार, चेक पोस्टें छोड़कर फरार। वीडियो में अफगान फोर्स के यूनिफॉर्म और हथियार वाजे। कई फौजियों ने हथियार डाल दिए। अंगूरडा और जोब सेक्टर की अहम पोस्टों पर कौमी परचम सरबलंद। अफगान फोर्सेस ने अंगूरडा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा बलूचिस्तान के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। मकसद खारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाना था। पाकिस्तान के चौकस जवानों ने सरहद का भरपूर दिफा किया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाकिस्तान के रद्द-ए-अमल को दोनों मुल्कों के अवाम के दरमियान जंग तस्वुर ना किया जाए। अफगान जारियत उबूरी हुकूमत और फितनतुल खारिज जैसे दहशतगर्द अनासिर की जानिब से मुसल्लत करदा है। ये भारतीय पैसों से मुबैना तौर पर खरीदी गई। हमारी जवाबी कार्रवाई सिर्फ दहशतगर्द ठिकानों और तरबियती मराकज पर हुई। पाकिस्तान अफगान अवाम और अवामी मकामात को निशाना नहीं बनाना चाहता। अफगानिस्तान आग और खून का खेल खेल रहा है। इसके ताने बाने हमारे अज़ली दुश्मन से मिलते हैं। ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दो टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तानी अवाम मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। वतन के दिफा के लिए कबायली अवाम भी पाक फौज के शाना बशाना। दहशत गर्दों के खिलाफ हथियार उठाने का ऐलान कर दिया। कहा, पहले भी दहशत गर्दों को सबक सिखाया था, अब भी सिखाएंगे। पाक अफगान सरहद पर कशीदगी, सऊदी अरब का इजहार तशवीश, मुज़ाकरात से मसाइल हल करने पर जोर। कहा, दोनों ममालिक के अवाम के लिए अमन, सलामती और इस्तेहकाम के ख्वाहिशमंद हैं। कतर का फरीकैन को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा। कहा, बरादर ममालिक की सलामती और अवाम की खुशहाली के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। मिस्र के शहर शर्मुल शेख में कार हादसा। कतर के आला सरकारी इदारे अमीरी देवान के 3 मुलाजमीन जाँ बहक, 2 जख्मी। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल, जल्द दोहा भेजा जाएगा। और अमरीकी टैरिफ का जवाब, चीन ने अमरीकी जहाज़ों के लिए खुसूसी पोर्ट फीस आयद कर दी। तर्जुमान चीनी वजारत तिजारत के मुताबिक बातचीत से मसाइल हल करने के हामी, लड़ाई से भी नहीं डरते। अफगान फोर्सेज ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा बलूचिस्तान के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। मकसद खवारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाना था। पाकिस्तान के चौकस जवानों ने सरहद का भरपूर दिफा किया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल को दोनों मुल्कों के अवाम के दरमियान जंग तस्वुर ना किया जाए। अफगान जारहियत अबूरी हुकूमत और फितनतुल खवारिज जैसे दहशतगर्द अनासिर की जानिब से मुसल्लत करता है। ये भारतीय पैसों से मुबैना तौर पर खरीदी गई। हमारी जवाबी कार्रवाई सिर्फ दहशतगर्द ठिकानों और तरबियती मराकज पर हुई। पाकिस्तान अफगान अवाम और अवामी मकामात को निशाना नहीं बनाना चाहता। अफगानिस्तान आग और खून का खेल खेल रहा है। इसके ताने बाने हमारे अज़ली दुश्मन से मिलते हैं। ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दो टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तानी अवाम मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। वतन के दिफा के लिए कबायली अवाम भी पाक फौज के शाना बशाना। दहशत गर्दों के खिलाफ हथियार उठाने का ऐलान कर दिया। कहा, पहले भी दहशत गर्दों को सबक सिखाया था, अब भी सिखाएंगे। बरतानिया, सोवियत यूनियन और अमेरिका को हराने की बातें करने वाले हकीकत से ला इल्म है। अफगानिस्तान किसी जोम में है तो पाकिस्तान यही पहाड़ तालिबान के सर पर तोड़ देगा। गवर्नर सिंह कामरान टेसोरी का रद्द-ए-अमल। ताहिर अशरफी बोले, सोवियत यूनियन से आपका दिफा कर सकते हैं तो आपको इस्तेमाल करने वालों का मुकाबला भी कर सकते हैं। अफगान हुकूमत दहशत गर्दों को नहीं रोकेगी तो हम अपने मुल्क का दिफा करेंगे। पाक अफगान सरहद पर कशीदगी, सऊदी अरब का इजहार तशवीश, मुज़ाकरात से मसाइल हल करने पर जोर। कहा, दोनों ममालिक के अवाम के लिए अमन, सलामती और इस्तेहकाम के ख्वाहिशमंद हैं।
قطر کا اب فریقین کو تحمل سے کام لینے کا مشورہ، کہا برادر ممالک کی سلامتی اور عوام کی خوشحالی کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ پاکستان کا بھارت اور افغانستان کے مشترکہ اعلامیے پر شدید تحفظات کا اظہار، افغان سفیر کی دفتر خارجہ طلبی۔ ترجمان کے مطابق افغانستان کے نگران وزیر خارجہ کے بھارت میں بیانات پر تحفظات سے آگاہ کیا۔ پاکستان اپنے عوام کے تحفظ اور سلامتی کے لیے تمام اقدامات کا حق رکھتا ہے۔ توقع ہے افغان حکومت بھارتی پراکسیز کو اپنی سرزمین کے استعمال سے روکنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے گی۔ جس کی اکثریت اس کا وزیر اعلیٰ، پی ٹی آئی 90 آزاد ارکان کی حمایت کے ساتھ سب سے بڑی جماعت، وزارت اعلیٰ کے لیے 73 ارکان کی حمایت درکار۔ کے پی اسمبلی کا اجلاس پیر کی صبح 10 بجے طلب، وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا شیڈیول تیار۔ اتوار کو دوپہر 3 بجے تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے، فوری بعد اسکروٹنی ہوگی۔ شام 5 بجے امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کر دی جائے گی۔ نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہاتھ سے لکھا استعفیٰ مل گیا، گورنر فیصل کریم کنڈی کی تصدیق۔ استعفے کی منظوری کا ٹائم فریم دینے سے انکار، کہا آئینی اور قانونی جائزہ لوں گا۔ استعفیٰ منظور ہونے تک علی امین گنڈا پور ہی وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اسمبلی میں پی ٹی آئی کے اراکین آزاد حیثیت سے ہیں، جس کے پاس اکثریت ہوگی وہی حکومت بنائے گا۔ چیزیں ٹھیک چل رہی ہیں، ابھی صوبے میں گورنر راج کی گنجائش نہیں۔ سہیل آفریدی کو ہر صورت وزیر اعلیٰ بنوائیں گے، تحریک انصاف کا اعلان۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں علی امین نے استعفیٰ دے دیا، منظوری ضروری نہیں۔ جنید اکبر کی اپنے ہی ارکان کو وارننگ، بولے کسی رکن نے بے وفائی کی تو اس پر کے پی کی زمین تنگ کر دیں گے۔ اسد کیسر نے کہا بند کمروں میں ہونے والے فیصلے قبول نہیں۔ مولانا فضل الرحمان اور اے این پی سے رابطہ ہے، کسی کو مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر حکومت نہیں بنانے دیں گے۔ پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں مشاورت، جے یو آئی اور اے این پی سے بھی رابطہ۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں معاملات خوش اسلوبی سے حل کرنا ترجیح، آئینی پیچیدگی آئی تو عدالت راستہ دکھائے گی۔ سہیل آفریدی کا ماضی ریاست مخالف، دیکھتے ہیں وزیر اعلیٰ بننے پر کیا رویہ ہوتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی سما سے گفتگو۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کہتے ہیں سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ منتخب ہوں گے یا نہیں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تحریک انصاف کے 8 سے 10 اراکین اپوزیشن کے ساتھ ملنے کو تیار ہیں، 2 سے 3 روز میں صورتحال واضح ہو جائے گی۔ مولانا فضل الرحمان کی درخواست پر حکومت اور مذہبی جماعت میں مذاکرات کا آغاز۔ سربراہ جے یو آئی کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور رانا ثناءاللہ سے رابطہ، معاملات پرامن طریقے سے حل کرنے کا مشورہ، کہا ملکی حالات تصادم کے متحمل نہیں، صبر و تحمل سے کام لیں۔ وفاقی حکومت کا مذہبی جماعت کا احتجاج ہر صورت روکنے کا فیصلہ، رینجرز، ایف سی اور پولیس تعینات ہوگی۔ فلسطین کا مسئلہ حل ہو چکا تو احتجاج کیوں؟ کسی سے بلیک میل ہوں گے نہ ریاست کے خلاف سیاست کی اجازت دیں گے۔ طلال چودھری کا واضح پیغام۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران کے مطابق احتجاج میں متعدد اہلکار زخمی ہوئے، کئی اب بھی لاپتہ ہیں۔ جتھوں نے عام آدمی کی زندگی مشکل کی، ریاست تشدد کرنے والوں سے نمٹنے کے لیے تیار ہے۔ 5 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے گھروں کو واپسی، تباہ عمارتوں کے ملبے سے 155 لاشیں ملی۔ اسرائیل کی اوفر جیل میں فلسطینی قیدیوں کے رہائی کے انتظامات جاری۔ امریکی نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکوف اور صدر ٹرمپ کے داماد جیریڈ کیشنر کا غزہ کا دورہ، انخلا سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ جنگ بندی پر دنیا بھر میں ریلیاں، لندن میں پارلیمنٹ کے سامنے مظاہرہ، جرمنی اور اوسلو میں بھی لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ تل ابیب میں ہزاروں صہیونی شہری جمع، یرغمالیوں کی رہائی کا انتظار۔ حماس کا جنگ بندی معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت سے انکار، کہا غزہ کے عوام کی مدد کے لیے پوری طاقت اور وسائل استعمال کریں گے۔ شرم الشیخ میں جنگ بندی معاہدے کی تیاریاں، صدر ڈونلڈ ٹرمپ پیر کو تقریب میں شرکت کریں گے۔ فرانسیسی صدر کی شرکت بھی متوقع۔ غزہ کے 50% حصے پر اب بھی اسرائیل کا قبضہ، صہیونی فوج مکمل انخلا کرے گی یا نہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔
ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का इंटरव्यू, कहा न्यूक्लियर प्रोग्राम पर अमेरिका के साथ बामकसद बातचीत के लिए तैयार है।